जी, मीम से मोहब्बत की न्यू एपिसोड का रिव्यू दूँगी। मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था अपनी एक वीडियो में कि मीम से मोहब्बत वाले ड्रामे में जो तलहा अहमद है, वो ही रोशी को अरसलान से बचाएगा। एक तो ये कि वो उसे पसंद करता है और दूसरी रीज़न ये भी है कि आपने देखा है कि उसका और उन सब का यानी कि रोशी का भी, अरसलान का भी और फिर तलहा अहमद का जो प्रोफ़ेशन है वो एक ही है। तो उससे उसी को बचाने का काम तलहा ही करेगा और फिर ज़ाहिर है दोबारा से इस तरह से इनकी दोबारा से जो रीयूनियन होगा यानी कि दोस्ती होगी वो इसी तरह ही होगी, क्योंकि हमने देखा कि तलहा अहमद तो अभी रोशी को पसंद करता है लेकिन ज़ाहिर नहीं करता। लेकिन बाकायदा इन दोनों के दरमियान जो दोस्ती बढ़ेगी और जो इनका इनका कहना चाहिए कि लव स्टोरी चलेगी वो इसी तरह से ही होगी। और एक गलती जो इस ड्रामे में दिखाई कि वो लड़का उसको डिनर पे लेके जाता है, तलहा वो अरसलान, लेकिन हमने देखा दिन की रोशनी में जब वो कार ड्राइव पे जा रहे होते हैं हम देखते हैं कि दिन की रोशनी होती है। एनीवेज़ ये छोटी-मोटी गलतियों के साथ ही ड्रामा बढ़ता है। बहरहाल हमने देखा कि वो अपनी मंगनी पे खुश नहीं है और वो अपने वालिदैन को भी नहीं बता रही, वो अपने वालिदैन से छुपा के रखा उसने कि ये लड़का कौन है और इस तरह से उसने उससे मंगनी क्यों की है। इसका उसके साथ पहले एक ताल्लुक़ रहा है और बहुत अरसे से हम देख रहे हैं कि हम ड्रामे में हम चैनल पे बहुत सारे ड्रामे ऐसे बना चुके हैं जिसमें वो बताना चाहते हैं लड़कियों को कि इस तरह यूं ही आप किसी से जो लव स्टोरी चला लेती हैं कभी ऑनलाइन या फिर इसी तरह से यूनिवर्सिटी और ऑफिस वगैरह में, तो वो आपके लिए कितना ख़तरनाक हो सकता है, क्योंकि ये सोशल मीडिया का दौर है। फिर आपकी वीडियो वायरल करने का, फिर वीडियो रिकॉर्ड करने का, फिर वीडियो बनाने का, पिक्चर्स वगैरह मतलब छुपा के रखने का, ये सब कुछ भी हो जाता है। तो लड़कियों को डराना और लड़कियों को समझाने का काम बहुत अरसे से हम चैनल कर रहा है, जिस बात को मैं एप्रिशिएट करूँगी, क्योंकि लड़कियाँ मासूम बहुत छोटी उम्र में ज़ाहिर है लड़कियों को समझ नहीं होती है, वो मोहब्बत में जल्दी बहक जाती हैं और बहुत सी ऐसी चीज़ें या बहुत सी ऐसी गलतियाँ हो जाती हैं जो आगे जाके उनकी अगली ज़िंदगी में नुकसान का बायस बनती हैं और फिर लड़कियां बहुत सारी सुसाइड भी कमिट कर लेती हैं। और हमने देखा कि इस ड्रामे में भी कुछ इसी तरह ही दिखा रहे हैं, लेकिन ये जो लड़की है इतना अच्छा घर का माहौल है, माँ बाप भी उसके साथ कोऑपरेट करते हैं, दादा इतनी मोहब्बत करते हैं, दादा इसको समझते भी हैं, इसको चाहिए था कि ये अपने दादा को सब कुछ बताती, लेकिन बहरहाल हमने देखा कि ये अपनी दोस्त से ख़ुद मिलती है और अपने दोस्त से एक साइबर क्राइम के का जो उन्होंने हमने देखा इस ड्रामे में, ये उन्होंने ज़ाहिर है एक लर्निंग के लिए दिखाया। ये बहुत ज़रूरी है, हमारे बच्चों को ये बात पता होनी चाहिए कि अगर कोई गलती खुदा न खास्ता हो भी जाए तो इसका कोई हल होता है, सुसाइड करने की ज़रूरत नहीं है। और हमने देखा कि तलहा ने जब अपने फ़ादर को बताया कि मैंने उससे रिश्ता ख़त्म कर दिया है, और तो उसके फ़ादर खुश होते हैं, क्योंकि ज़ाहिर वो अपने बेटे को पहले से जानते हैं, उन्हें पता है कि सबीका उसके लिए अच्छी नहीं है। नहीं, देखें अगर देखा जाए तो सबीका में कोई ख़राबी नहीं है, लेकिन ये कि इतना ज़्यादा अगर आप किसी चीज़ के लिए इमोशनली अटैच हैं, जैसे मोहित के साथ तलहा है, तो फिर ज़ाहिर है कोई दूसरी लड़की तो उसके साथ उसका ब्लड का रिलेशन नहीं है, वो उतना इमोशनली अटैच तो नहीं होगी इसके भतीजे के साथ। ये एक फैक्ट है और इस चीज़ को हमें समझना चाहिए और बहरहाल रिश्तों को टाइम देना चाहिए। इस तरह से जल्दी-जल्दी रिश्ते ख़त्म कर देना भी ठीक नहीं होता है, लेकिन बहरहाल ये एक ड्रामा है। ड्रामे में ज़ाहिर है हीरो-हीरोइन को ही मिलाना मकसद होता है एक राइटर का, तो बस एक तरीका होता है। अब हमने देखा कि वो जो पहले जब वो आई तो उसके पीछे-पीछे भाग रही होती थी, तो वो उसको इग्नोर करता था। लेकिन अब जब वो आई तो उसकी ज़िंदगी में नहीं है और उसे पता लगता है कि उसकी मंगनी हो गई है, तो हमने देखा कि वो अब उसे याद कर रहा है, उसकी पुरानी चीज़ें उसको याद आ रही हैं, पुरानी बातें याद आ रही हैं। अगर ये अपने दिल के अंदर अपने जज़्बे को पहले से वो झाँक लेता तो थोड़ी इसको आसानी हो जाती, उसे पता लग जाता कि उसके दिल के कितनी गहराई में आयत है या ये रोशनी जो भी है रोशी, उसके दिल के अंदर कितनी उसकी जगह है। तो बहरहाल हमने देखा कि अब उसकी ज़िंदगी से निकल गई है, सबीका भी निकल गई है, तो अब उसे जो आयत है वो याद आ रही है और ज़ाहिर है उसको दुःख भी बहुत है इस बात का। बहरहाल ये जो उन्होंने दिखाया है साइबर क्राइम का, ये एक लर्निंग के लिए है, ये बहुत ज़रूरी है। आज के बच्चों को ये बात पता होनी चाहिए। बहरहाल इसने खुद से कोशिश की और अपने मसाइल को खुद हल करने की कोशिश करी है, वो भी ठीक है। लेकिन बात ये है कि कर जिससे रही है वो भी तो एक मर्द ही है ना, वो भी इसे ब्लैकमेल कर सकता है, वो कह सकता है कि इसकी वीडियो वो हासिल कर ले और फिर यही इसको ब्लैकमेल करना शुरू कर दे। कुछ भी हो सकता है हमारी सोसाइटी में। ज़रूरी है अगर कोई ऐसी चीज़ हो जाए तो अपने घर के किसी बड़े को एतमाद में लें
اپنے گھر میں اپنے والدین کو سب سے زیادہ قریب رکھیں، اور والدین کو بھی چاہیے کہ اپنے بچوں کو سب سے زیادہ قریب رکھیں، چاہے وہ لڑکے ہیں یا چاہے لڑکی ہیں، دونوں کو ہی قریب ہونا چاہیے۔ بچے جب چھوٹے ہوتے ہیں ان سے غلطیاں ہو جاتی ہیں، اور بہرحال میں یہی کہوں گی کہ یہ ایک اچھا لرننگ کا انہوں نے دیا ہے اس ڈرامے کے ذریعے۔ اور اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو عورتیں اپنے شوہروں کو اتنی اہمیت نہیں دیتی اور اپنے حصے کا کام بھی انہی سے کرواتی ہیں، اور ان کے کام خود نہیں کرتی، تو جس طریقے سے ہم نے دیکھا جو آیت کی بہن ہے اور اس کا جو بہنوئی ہے، یعنی کہ اس کی کزن اور اس کی پھپھو جو سی ہیں، جس سے ہم نے دیکھا کہ وہ اپنے ہسبینڈ کو اتنا ویلیو نہیں کرتی اور اپنے ہسبینڈ سے سارے کام کرواتی ہیں، تو ان بچوں نے اپنے مطلب بیٹے نے اور بہو نے مل کے جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ گھر میں ایک کام والی کو لے کر آئے اور وہ اس کے کام کر رہی ہے، تو وہ ان بچوں نے اس چیز کو بڑے اچھے طریقے سے اٹھایا ہے، اور مجھے اچھا لگا ہے، بڑے اچھے طریقے سے انہوں نے چیزوں کو کیا ہے، اور اس کے دل میں یہ ڈالے ہیں کہ ماں کو اس بات کا خیال ہونا چاہیے کہ وہ اپنے ہسبینڈ کا خود خیال رکھے، تو اس چیز کو انہوں نے اچھے طریقے سے اٹھایا، آئی اپریشیٹ۔ اچھا، اب ہم دیکھیں گے کہ یہ جو ہے یہ بھی کسی ڈنر پہ جائے گا، تو جہاں پہ روشنی ڈنر کے لیے جائے گی، روشی جو ہے ڈنر کرنے کے لیے ارسلان کے ساتھ جائے گی، وہاں پہ طلحہ بھی ہوگا، ڈنر کرنے کے لیے گیا ہوگا، اور وہاں پہ کچھ ایسی چیز ہوگی ارسلان کی طرف سے جس روشی کو اچھی نہیں لگے گی، اور اس کو بچانے کا کام آج ہی کی اب نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہی ہم دیکھیں گے جو آج لگے گی۔ اور وہ بہرحال ہم نے دیکھا کہ ارسلان نے کس طرح سے اس کا ان کے گھر میں دل جیتنے کے لیے ڈرامے بازی کی، اور کس طرح سے دادا کو ہم نے دیکھا کہ اندر گھر کے لے کر آتا ہے، اور پھر ان کے ساتھ کہتا ہے کہ میں آپ کو ماما بابا کہہ سکتا ہوں، اور دادی دادا کو بھی دادی دادا کہنے لگ گیا، اور کس طرح سے یعنی کہ جو لوگ نئے آتے ہیں، ٹھیک ہے کچھ لوگ تو اچھے ہوتے ہیں، لیکن ہمیں یہ چیز ضرور دیکھنی چاہیے کہ کیا کوئی واقعی دل سے کہہ رہا ہے یا ڈرامہ کر رہا ہے۔ ہم نے دیکھا کہ جیسے آیت آتی ہے تو اس کا چہرے کا لہجہ جو ہے اس کا چہرے کے امپریشن بدل جاتے ہیں۔ اینی ویز یہ وہ ہے جب ہم نے دیکھا کہ دونوں بہو اور بیٹے نے کیسے اپنی ماں کو اور ساس کو یہ چیز اس کے دل میں اندر جگائی ہے کہ آپ اپنے شوہر کا خیال رکھا کریں، اور ان کے اوپر اتنا جو بوجھ ڈالا ہوا ہے آپ نے اپنے شوہر کے اوپر، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ ایک نئی عورت کو گھر میں کام کی حیثیت سے لا کے جس طرح سے انہوں نے یہ چیز دکھائی ہے، اسے بھی میں اپریشیٹ کروں گی، مجھے اچھا لگا۔ ہلکا پھلکا سا انہوں نے سین کریٹ کر کے ماں کے دل میں یہ جگایا کہ ماما آپ بابا کا خیال نہیں رکھتی، اور دوسری عورت ان کی جگہ لے سکتی ہے، اور اس خوف سے وہ ڈر گئی، اور پھر ہم نے دیکھا کہ وہ جلدی سے کمرہ چھوڑ کے باہر چلی جاتی ہے۔ بہرحال یہ اچھے طریقے سے اس چیز کو انہوں نے دکھایا ہے جو مجھے اچھا لگا۔ اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جو روشی ہے وہ اس کے ساتھ ڈنر پہ چلی تو جاتی ہے، لیکن بہرحال وہاں پہ ہم دیکھیں گے طلحہ آ جائے گا، اور طلحہ ہی اس کو بچائے گا۔ اور آپ لوگوں کی کیا رائے ہے؟ آپ لوگ بھی اپنی رائے دیں، اور یہ مجھے بتائیں کہ ویڈیو پلیز اینڈ تک دیکھا کریں، اور لائک کامنٹ سبسکرائب کریں۔ مجھے آپ لوگوں کے لائک کامنٹ سبسکرائب کا انتظار رہتا ہے، مجھے تو آپ لوگوں کے کامنٹ کا بھی انتظار ہے کہ آپ لوگ کیا کامنٹ کرتے ہیں، میرے ریویوز کیسے لگتے ہیں کیسے نہیں۔ اگر ڈرامہ 40 منٹ کا ہے تو 10 منٹ کا ریویو تو ہونا چاہیے۔ آپ لوگوں کو کیا رائے ہے؟ اور بہرحال ہیرو ہیروئن تو یہی ہیں، اور ہم نے دیکھا کہ سبیکا اس کی زندگی سے اب نکل گئی، ہیرو ہیروئن تو بہرحال یہی ہیں۔ اور آپ لوگوں کے لیے یہ تو کیونکہ جو ویورز ہیں وہ اس بات سے ہمیشہ خوش ہوتے ہیں کہ ہیرو ہیروئن کو آپس میں لا دیا جائے، تو آپ لوگ پریشان نہ ہو، ان دا اینڈ یہی ملیں گے، آپس میں کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اور ظاہر ہے یہ جو غلط کر رہے ہیں اس کو کیسے کردار تک جلدی پہنچا دیں گے۔ کہانی اپنے اینڈ کی طرف جانے لگی ہے، یعنی کہ کہانی کو اب سم اپ کرنے جا رہے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ اب اس کی والدہ کہیں گی کہ مجھے جلدی ڈیٹ دے دیں، اور ظاہر اب یہ روشی نے اس سے شادی تو نہیں کرنی، تو بہرحال کہانی جلدی ختم ہونے جا رہی ہے۔ مجھے دیں اجازت، اپنا رکھیں خیال، اور مجھے پلیز اپنا فیڈ بیک دیں، مجھے آپ کی فیڈ بیک کا انتظار رہتا ہے۔ تھینک یو۔